अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। मरियम नवाज एक मरतबा फिर खुलकर सामने आ गई है। वो अब इस्टेब्लिशमेंट को उनके सवालात का जवाब दे रही है और बहुत सारे मुख्तलिफ ऐलानात कर रही है। और उसने ये वाज़ेह कर दिया कि वो किसी सूरत में पाकिस्तान नहीं छोड़ रही। और वो ये भी कहती है कि अब इस्टेब्लिशमेंट और हुक्मरान जमात एक पेज पे नहीं है। इस सूरत हाल में वोट चुराना बहुत मुश्किल हो गया है। मरियम नवाज ये मैसेज किसको दे रही है और ये जवाबात किसको दे रही हैं? और उनका ये भी कहना है कि अब वक्त आ गया है कि अब इस हुकूमत को, पीटीआई को, इमरान खान को घर जाना पड़ेगा। काफी दिन सूरत हाल ठंडी रही और ये कहा जाता रहा कि पीटीएम ने अपनी तहरीक रोक दी और मुस्लिम लीग नून के हवाले से बहुत सारी चीजें हुकूमत मुखालिफ ठंडी हो गई या उन्होंने अपने कदम रोक दिए। लेकिन लगता है कि ऐसा नहीं है। ये तहरीक एक मरतबा फिर उभर रही है और अब जो सूरत हाल बनती जा रही है या जो इंडिकेट किया जा रहा है, ये बात इस्लामाबाद में चल रही है कि जो पार्टीज पहले एक पेज पे थे अब एक पेज पे नहीं है। अगर नहीं है तो फिर इनके नतायज क्या निकलेंगे? क्या सेनेट के इंतखाबात में ये चीज वाज़ेह हो जाएगी कि कौन एक पेज पे है, कौन एक पेज पे नहीं है और मरियम नवाज किसको मैसेजेस दे रही है? जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब करें, वॉच करें और शेयर करें। बात हो रही थी कि पीडीएम, मुस्लिम लीग नून और जो अपोजिशन की जमातें हैं वो उन्होंने हुकूमत मुखालिफ तहरीक रोक दी है। क्या वाकई ऐसा है? कुछ दिन पहले ये लग रहा था कि पीडीएम ने अपने जो घोड़े थे उनको थाम लिया है, रोक दिया है। लेकिन पिछले 2-3 दिन से मरियम नवाज फिर सरगर्म हो गई है। ज़िमनी इंतखाबात का दौर है, माहौल है। इस माहौल में मरियम नवाज ने पंजाब के मुख्तलिफ शहरों का दौरा किया है और उन्होंने मुख्तलिफ सवालात का जवाब दिया है। क्योंकि आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले डीजी आईएसपीआर ने यह कहा था कि फौज कोई बैकडोर डिप्लोमेसी नहीं कर रही, मुज़ाकरात नहीं कर रही, उसको ऐसी चीज करने की जरूरत नहीं है। और दूसरी बात यह है कि उसको सियासत में मत घसीटा जाए। अगर किसी के पास फौज के सियासत में मुलवस होने या बैकडोर राब्तों के कोई सबूत हैं तो वो पेश करे। मरियम नवाज ने इस पे सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। मरियम नवाज कहती है कि क्या सबूत आपको फराहम करे, माजी भरा पड़ा है ऐसे शवाहिद से, आपको क्या सबूत दें? क्या जस्टिस शौकत सिद्दीकी का मौक़िफ़ काफी नहीं है? क्या अरशद मलिक पर प्रेशर डाल के फैसले लेना काफी नहीं है? क्या जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ जारी मुहिम ये सबूत नहीं है कि कौन सियासत में मुलविस है, कौन किसके पीछे है? और उसके साथ साथ मरियम नवाज कहती है कि अब वक्त आ गया है कि मौजूदा हुकूमत को घर जाना पड़ेगा। और दूसरी बात जो अब मरियम सियासत खेलने जा रही है या खेल रही है वो खतरनाक है। वो आपको याद होगा कि 90s के दौर में मियां नवाज शरीफ ने भी जाग पंजाबी जाग का नारा लगाया था। अब मरियम नवाज उसी नारे को फिर से रिवाइव कर रही है। पिछले दिनों जब वो पंजाब के किस मुख्तलिफ शहरों में गई है तो उन्होंने ये कहा है कि पंजाब के जो हुकूक हैं उनको छीना जा रहा है, पंजाब को लावारिस बनाया जा रहा है और इसीलिए पंजाब का आवाम मियां नवाज शरीफ और वारिस शाह को याद कर रहा है। मेरे ख्याल में मौजूदा हालात में ये एक मरतबा फिर जाग पंजाबी का जाग का नारा, पहले तो मेरे ख्याल में वो सियासी कुव्वतों, अपोजिशन के मुखालिफ सियासी जमातों के खिलाफ ये नारा था। अब पहली मरतबा ये जाग पंजाबी का जाग का नारा मेरे ख्याल में इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ जो मरियम नवाज लगा रही है, ये एक सूरत हाल जो होगी वो इंतहाई शदीद होगी और उसके जो रद्द-ए-अमल है अब देखना पड़ेगा कि उसका रद्द-ए-अमल पंजाब की तरफ से, उनके वोटर्स की तरफ से और एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से क्या आता है।
اس کے بعد مریم نواز جب ہم یہ پروگرام کر رہے تھے اس سے تھوڑی دیر پہلے وہ لاہور سے وزیر آباد کے لیے نکلی تھی. انہوں نے لاہور میں میڈیا ٹاک کی ہے اور بہت سارے انہوں نے سگنلز دیے ہیں جس سے یہ لگ رہا ہے کہ صورتحال کافی تبدیل ہونے جا رہی ہے. ایک تو یہ کہ مریم نواز کہتی ہے کہ انہیں پی ڈی ایم کو کسی بیک ڈور رابطوں کی ضرورت نہیں ہے. اگر پی ڈی ایم کو ضرورت نہیں ہے تو پھر کس کو ضرورت ہے، وہ کس کی طرف اشارہ کر رہی ہے. دوسری بات انہوں نے یہ کہا کہ اسلام آباد سے سینٹ کے امیدوار سید یوسف رضا گیلانی جو سابق وزیر اعظم ہیں وہ پی ڈی ایم کے مشترکہ امیدوار ہیں، اس کو جتوائیں گے. بڑا سگنل ہے. اور اس کے بعد وہ کہہ رہی ہے کہ وہ کہیں باہر نہیں جا رہی، وہ پاکستان میں ہی رہے گی. اب اس میں سوال یہ ہے کہ مریم نواز کو کون کہہ رہا ہے کہ وہ باہر جائے، اور مریم نواز نے کس کو یہ انکار کیا ہے کہ وہ باہر نہیں جا رہی، وہ پاکستان میں بیٹھ کے سیاست کرے گی. اور اس کا یہ کہنا ہے کہ طبی حوالے سے اس کو مشکلات ہیں کیونکہ اس کو ایک سرجری کروانی ہے جو پاکستان میں نہیں ہو سکتی، لیکن اس کے باوجود وہ پاکستان نہیں چھوڑ رہی. یہ میسیجز کہاں کہاں امپیکٹ کریں گے، ان کا اثر کیا پڑے گا، یہ دیکھنے کی بات ہوگی. کیونکہ جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ ضمنی انتخابات میں کیا ووٹ چرانے کا کوئی امکان ہے تو مریم نواز نے اس حوالے سے بھی بڑا انکشاف کیا ہے. اس کا یہ انکشاف یہ ہے کہ پہلے جو پارٹیز تھیں وہ ایک پیج پہ تھیں، اب ایک پارٹی نے سلیکٹڈ کو یہ کہہ دیا ہے کہ ہم بہت خوار خراب ہو گئے ہیں، اب یا تو اپنی کارکردگی سدھارو، بہتر ہو جاؤ، ورنہ ہم مزید آپ کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے. تو ایسی صورتحال میں جب پارٹیز ایک پیج پہ نہ ہوں اور عوام جاگ جائے تو ووٹ چرانا بہت مشکل ہو جاتا ہے اور ہم ووٹ چرانے نہیں دیں گے. اور اسی حوالے سے یہ کہتی ہے کہ ہم سینٹ میں سخت مقابلہ کریں گے اور ہم کسی صورت میں ضمنی انتخابات میں ووٹ چرانے نہیں دیں گے. یہ بہت سارے سوالات ہیں اور انڈیکیٹرز ہیں جس سے لگ رہا ہے کہ پی ڈی ایم آگے بڑھ رہی ہے اور وہ گین کر رہی ہے، اور حکومت شاید اگر یہ بات انکشاف، یہ انفارمیشن مریم نواز کے پاس ہے کہ اب پارٹیز، اس کا مطلب ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی یا عمران خان ایک پیج پہ نہیں ہیں، تو اس کے نتائج آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ کیا نکلیں گے. اور مریم کا ایک مرتبہ پھر سرگرم ہونا، جاگ پنجابی جاگ کا نعرہ لگانا اور اسٹیبلشمنٹ کو بہت سارے سوالات کا منہ پہ جواب دینا، یہ انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ صورتحال شدید کشمکشمی ہے. اور اس کے جو بھی نتائج نکلیں گے کوئی فیصلہ ایک طرف تو ہو جائے گا. اب یہ فیصلہ کب ہوتا ہے اس کا انتظار کریں گے. اگر ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اپنا فیڈ بیک دیں. آپ کے ساتھ ہم ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں. تب تک اجازت دیں. اللہ حافظ.